बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान शरीफ की आमद है, तो रमज़ान को लेकर जो सवाल लोग अक्सर पूछते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरे पास वो सवाल लिखे हुए हैं, मैं सवाल पढ़ता जाऊँगा और उसका जवाब आपसे अर्ज़ करता हूँ। तो सवाल ये है कि कान और आँख में दवाई डालने से क्या रोज़ा टूट जाता है? तो रोज़ा नहीं टूटता। इंजेक्शन लगाने से भी जो है रोज़ा नहीं टूटता। देखें, इसमें एक बात समझने की है कि रोज़ा तब टूटता है जब कोई चीज़ सीधी मैदे में जाती है या ऐसी जगह जहाँ जो कनेक्टेड है डायरेक्टली मैदे के साथ। लेकिन मसल्स में और खून के अंदर इंजेक्शन लगाने से, चाहे वो किसी किस्म का भी इंजेक्शन हो, रोज़ा नहीं टूटता। अगर कोई आदमी भूल कर खाना खा लेता है तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता। कुछ पी लेता है, रोज़ा नहीं टूटता। और इसमें यह भी तफसील है कि अगर वो कमज़ोर बूढ़ा आदमी है तो उसको खाने दें, उसको याद ना दिलाएं कि तुम्हारा रोज़ा है। कोई जवान आदमी है तो उसको याद करा दें कि भाई तेरा रोज़ा है। तो भूले से खाने का मतलब क्या है कि उसको जैसे ही याद आए तो कहे ओ मेरा तो रोज़ा था, और उसको वहाँ छोड़ दे। अगर उसको याद आने के बाद एक थोड़ा थोड़ा सा खा जाएगा तो वो फिर रोज़ा उसको टूट जाएगा। टूथपेस्ट से रोज़ा नहीं टूटता, लेकिन इसमें एक ख्याल ये रखना चाहिए कि क्योंकि टूथपेस्ट में जो फोम है वो गले में जा सकता है, इसलिए थोड़ी सी टूथपेस्ट लगा लें मटर जितनी, और कोशिश करें कि सिर्फ आगे के दांतों को साफ़ कर लें। ज़्यादा डीप ब्रशिंग नहीं करें ताकि रोज़ा मकरूह ना हो और खुदा न खास्ता गलती से टूट ना जाए। सिगरेट से रोज़ा टूट जाता है। खून अगर जिस्म के किसी भी हिस्से से निकलेगा तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन ये ख्याल रखें कि अगर मसूड़ों से, गम से, दांतों से खून निकलेगा और वो ज़्यादा होगा, इतना कि अगर एक आदमी थूक फेंके और वो थूक रेडिश, उसमें रेड ज़्यादा हो, तो फिर वो रोज़ा टूट जाता है। अगर थोड़ा सा खून थूक में निकलेगा तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। अगर अज़ान हो जाए और एक आदमी खा पी रहा था तो अज़ान होते ही अगर वो एक दो घूंट ले ले चंद सेकंड में, या कुछ एक दो लुक़मे खा ले, तो इसकी गुंजाइश हदीस से मालूम होती है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। इसमें एक बात ये भी याद रखें कि रोज़े का आखिरी वक्त वो है जो सुबह सादिक का वक्त है, जब फजर की नमाज पढ़ सकते हैं, वो वक्त शुरू होता है, उस वक्त रोज़े का वक्त शुरू होता है, तो और सहरी का वक्त ख़त्म होता है। इसमें बाज़ इलाकों में तो मस्जिदों में अज़ान बड़े हिसाब से देते हैं, लेकिन बाज़ इलाकों में जो है वो इसका एहतमाम नहीं करते। तो ये याद रखें कि मस्जिद की अज़ान, जहाँ तो इलाकों में घड़ी देख के टन की अज़ान देते हैं, वहाँ तो ठीक है, वरना आदमी ख़ुद घड़ी देखकर या ऐप्स के ज़रिए वो वक्त कैलेंडर से मालूम करके उस वक्त का एहतमाम करे। बाज़ लोग ये समझते हैं कि जब तक अज़ान होती रहेगी तब तक हम खा सकते हैं, तो ऐसी बात नहीं है। बल्कि बाज़ गाँव में लोगों में मशहूर होता है कि जब तक अज़ान की आवाज़ आती रहे तो तब तक खाते रहते हैं। अब वो एक गांव में 5 मस्जिदें थी, वो जब जब कोई उठता था, कोई लेट उठा अज़ान देने के लिए, कोई जल्दी उठा, पहाड़ी इलाका, तो वहाँ कोई 15-20 मिनट तक अज़ानों की आवाज़ आती रहती थी। तो वो लोग अपनी सादगी में वक्त ख़त्म होने के 10-15 मिनट बाद तक खाते रहते थे। तो इसका ख्याल रखें कि ये तफसील जो मैंने आपसे अर्ज़ की है। अगर किसी आदमी को रोज़े में उल्टी आती है और वो ऐसी उल्टी है कि आई और उसके कंट्रोल से बाहर थी, वापस चली गई, तो इससे रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन अगर उल्टी मुंह में आ गई और उसने उसको बजाय बाहर फेंकने के वो खुद अंदर उसको ले गया, तो इससे रोज़ा टूट जाएगा। तेल लगाने से, सर में मालिश करने से रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह सुरमा लगाने से आंखों में रोज़ा नहीं टूटता। अगर किसी ने
رات سے روزہ کل رکھنے کی نیت کر لی اور صبح اس کی سحری مس ہو گئی اور اس کی آنکھ کھلی تو تب بھی اس کا روزہ صحیح ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روزے کے لیے سحری کرنا ضروری ہے۔ سحری کرنا ضروری نہیں ہے، سحری کرنا سنت ہے اور بہت مبارک اور اچھا عمل ہے اور ضرور کرنی چاہیے، لیکن اگر رہ جائے تو ایسا نہیں ہے کہ روزہ خراب ہو جاتا ہے۔ اور اگر رات کو نیت نہیں کی، ویسے آدمی کی صبح اذان کے بعد آنکھ کھلی، اسی وقت وہ نیت کر لے تو بھی اس کا روزہ صحیح ہے۔ بلکہ اگر کسی نے کی صبح آنکھ کھلی اور اس نے اللہ معاف کرے یوں سوچا کہ آج میں روزہ نہیں رکھ سکتا، سستی کی یعنی، لیکن پھر اس کو 10-11 بجے یعنی مڈ ڈے سے پہلے یہ خیال آیا کہ نہیں یار روزہ تو رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، فرض ہے، اور اس نے روزے کی نیت کر لی، بشرطے کہ اس نے کچھ کھایا پیا نہیں ہو تو وہ بھی روزہ ٹھیک ہے۔ لیکن اگر مڈ ڈے گزر گیا ہے یا اس نے کچھ کھا پی لیا فجر کی اذان کے بعد تو پھر وہ روزہ نہیں رکھ سکتا۔ اسی طرح نہانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن نہانے میں یہ خیال رکھنا چاہیے کیونکہ آج کل شاورز ہیں، ان کا پریشر ہوتا ہے تو پانی ناک کے ذریعے سے اندر چلا جاتا ہے، اگر ناک سے پانی اندر چلا گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اس لیے اگر کوئی روئی یا ٹشو ناک میں رکھ لیں تو وہ ذرا اچھا طریقہ ہے، پھر تسلی سے انسان نہا سکتا ہے، ورنہ پھر احتیاط کریں کہ ناک میں پانی نہیں جائے۔ بچوں کو چومنے سے، کسی کو چومنے سے جو ہے وہ روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ایک چیز میں اور عرض کر دوں کہ 2 چیزیں ہیں، ایک ہوتی ہے روزے کی قضا اور ایک ہوتا ہے روزے کا کفارہ۔ قضا کا مطلب یہ ہے کہ ایک روزے کے بدلے ایک روزہ رکھنا ہے، اور کفارے کا مطلب یہ ہے کہ جو روزہ ٹوٹا ہے وہ بھی رکھنا ہے، جو توڑا ہے وہ بھی رکھنا ہے، اور وہ اس طرح سے توڑا ہے جس کی تفصیل میں آگے عرض کرتا ہوں کہ اس کے جرمانے میں پھر 2 اسلامی مہینوں کے روزے اور بھی رکھنے۔ تو ایک شخص نے، وہ بالکل ٹھیک تھا، اس کا روزہ تھا، اس کو نہ بیماری تھی نہ کوئی ضرورت تھی، اس نے جان بوجھ کے کھا پی لیا، یا میاں بیوی کا جو تعلق ہوتا ہے اس کی وجہ سے اس نے روزہ توڑ دیا، تو اب اس کو یہ روزہ بھی قضا کرنا ہے اور اس کو 2 مہینوں کے روزے اور بھی رکھنے، کیونکہ اس کے پاس کوئی عذر نہیں تھا، اس نے یعنی بالکل ہی غفلت سے اور ہٹ درمی سے یہ روزہ توڑا ہے، اس لیے اس کے اوپر 2 مہینوں کا جرمانہ ہے۔ لیکن اگر بیماری کی وجہ سے روزہ چھوٹ گیا یا کوئی ایسی چیز کھا لی جو کھانا نہیں ہے، عام طور سے اس کو شوق سے لوگ نہیں کھاتے، نفس کی رغبت نہیں ہوتی، جیسے لکڑی کا کوئی ٹکڑا کھا لیا یا غلطی سے پانی جو ہے وہ ناک کے راستے سے اندر چلا گیا، تو ان روزوں میں صرف قضا آئے گی، کفارہ نہیں آئے گا۔ کفارہ صرف ان صورتوں میں آئے گا جو میں نے پہلے ذکر کی ہیں۔ تو یہ روزوں کے کچھ مسائل ہیں، قرآن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی روشنی میں اللہ تعالی ہمیں اس رمضان کی برکات عطا فرمائیں، اور جیسے وہ چاہتے ہیں، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے، ویسے رمضان گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیراً۔